वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ से इरफान सिद्दीकी की मुलाकात हुई है। इरफान सिद्दीकी ने सदर नून लीग नवाज शरीफ को पार्लिमानी पार्टी कारकर्दगी रिपोर्ट पेश कर दी है। सदर नून लीग नवाज शरीफ ने सेनेटर इरफान सिद्दीकी से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पार्लियामेंट ने पाक भारत जंग में मुस्बत और तवाना किरदार अदा किया। आवाम के नुमाइंदों ने आवाम के जज्बात की भरपूर तर्जुमानी की है। नवाज शरीफ ने मजीद कहा कि कौमी सलामती के लिए हर किस्म की सियासी तकसीम भुलाकर मुत्तहिद होना खुश आइंद है। मुसल्लह अफवाज ने इंतहाई पेशा वराना महारत और भरपूर आज़म से वतन का दिफा किया है। एकतरफा जंगी कार्रवाई में नाकामी और 6 जंगी जहाज तबाह करवाने और हजीमत उठाने के बाद भारत को सिफारतकारी का ख्याल आ ही गया। भारत ने तमाम सियासी जमातों के अरकान पार्लियामेंट पर मुश्तमिल 7 सिफारती टीमें तश्कील दे दी हैं। टीमें सलामती कौंसिल के रुकन ममालिक समेत अहम शराकतदार ममालिक का दौरा करेंगी और ऑपरेशन सिंदूर से मुतालिक आगाही देंगी। कमेटियां हुकूमती थिंक टैंक्स और मीडिया से बातचीत करके अपनी हुकूमत का नुक्ता नजर वाज़ेह करने की कोशिश करेंगी। पार्लिमानी टीमों के दौरे इस माह के आखिर में मुतवक्के हैं। भारत ने 70 ममालिक की डिफेंस अताशियों को ऑपरेशन सिंदूर के दौरान हदफ बनाए गए अफराद और मकामात के दहशतगर्दी से मुतालिक ब्रीफिंग देने का फैसला किया है। जराये का कहना है कि ब्रीफिंग में सैटेलाइट तस्वीर, रिकॉर्ड की गई गुफ्तगू, इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स और टेक्निकल डाटा की मदद से लश्कर तैयबा और दी रेजिस्टेंस फ्रंट के पहलगाम वाक़े से ताल्लुक जोड़ने की कोशिश की गई है। और अब खबर यह है कि IMF ने सूबाई हुकूमतों से वर्चुअली मुज़ाकरात के बाद विफाक और सूबों की मुआशी कारकर्दगी पर इत्मीनान का इज़हार कर दिया है। ज़राए के मुताबिक IMF ने आइंदा बजट अखराजात पर सूबों के साथ वर्चुअली मुज़ाकरात में मुतालबा किया कि सूबे 1 जुलाई से ज़रई आमदन पर इनकम टैक्स तरक्याती मनसूबों के लिए फंड खुद इकट्ठे करें। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान समेत सूबाई हुकूमतों से आइंदा बजट के अखराजात पर कहा गया कि नए बजट के साथ ज़रई आमदन पर इनकम टैक्स जमा करने पर कोई छूट नहीं होगी। सूबे तरक्याती मंसूबों पर अखराजात के लिए विफाक पर इन्हिसार खत्म कर दें। ज़राए के मुताबिक IMF विफाक और सूबों की मुआशी कारकर्दगी से मुतमईन है। IMF को सूबों ने आइंदा माली साल सरप्लस की यकीन करवाई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी को दिल में तकलीफ के बायस जेल से अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। शाह महमूद कुरैशी के वकील ने बताया कि दिल में तकलीफ के बायस उनके मौक्किल को IPC मुंतकिल किया गया है। PIC मुंतकिल करने के बाद शाह महमूद कुरैशी को नमाज फजर के बाद PIC मुंतकिल किया गया। जेल इंतजामिया ने शाह महमूद कुरैशी के अहले खाना को भी इतला दे दी। शाह महमूद कुरैशी को पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम की जाएगी और इसके बाद मुख्तलिफ किस्म के टेस्ट किए गए। शाह महमूद कुरैशी को गुज़िश्ता बरस 9 मई के मुकदमात में गिरफ्तार किया गया था और वो लाहौर के कोट लखपत जेल में ज़ेरे हिरासत हैं। हमने जंग जीत ली और दुश्मन को सबक सिखा दिया। हम मुज़ाकरात की मेज पर बैठे और गुफ्तगू से मसाइल हल करें। हम अमन चाहते हैं। मसला कश्मीर का हल नागुज़ीर है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मार्का हक और ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में शानदार फतह पर यौम तशक्कुर की खुसूसी तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि दुश्मन के मुंह पर ऐसा थप्पड़ रसीद किया जिसे वो उम्र भर याद रखेगा। जो दुश्मन खुद को जनूबी एशिया का थानेदार समझता था, उसके 6 जहाज मार गिराए। वज़ीर आज़म ने कहा कि वतन अजीज और अपनी जान निछावर करने वाले अजीम शोहदा के अजीम वालिदैन, अहले खाना, विफाकी वज़रा, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल साहिद शमशाद मिर्जा, सिपा सालार बड़ी फौज जनरल सैयद आसिम मुनीर, नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ, एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू, जनरल अफसरान, सरकारी अफसरान और मुअज़्ज़िज़ सिफारतकारों को सलाम पेश करता हूँ। शहबाज शरीफ ने कहा कि हमारी मुखलिसाना पेशकश को दुश्मन ने ठुकराया है, जिसमें हमने कहा था कि एक आलमी तहकीकाती कमेटी बनाते हैं जो पूरी तहकीकात के बाद दुनिया को हकाइक बताएगी, मगर दुश्मन ने इंतहाई तहकुमाना अंदाज में गुरूर के नशे में बदमस्त होकर पाकिस्तान पर हमला कर दिया और बेगुनाह पाकिस्तानियों को शहीद किया, जिनमें 6 साला बच्चा भी शहीद हुआ। माएं, बहनें, बुजुर्ग और जवान शहीद हुए और दुश्मन ने यह पैगाम दिया कि हम पाकिस्तान के अंदर जाकर हमला आवर हो सकते हैं। वजीर आजम ने मजीद कहा कि उसके बाद जनरल सैयद आसिम मुनीर ने मुझसे कहा कि इजाजत दें कि दुश्मन के मुंह पर हम ऐसा थप्पड़ रसीद करें कि वो उम्र भर याद रखेगा। और फिर आपने देखा कि किस तरह पठानकोट, उधमपुर और दूसरे मकामात पर हमारे शाहीनों और अल-फतह मिसाइलों ने हमले किए और दुश्मन का सर छुपाने की कोई जगह नहीं मिली।
आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि पूरी कौम ने मुत्तहिद होकर दुश्मन का मुकाबला किया। हमारे मीडिया का किरदार जिम्मेदाराना था। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की और कहा, मीडिया हमारा फख्र है। मीडिया का किरदार पूरे मामले में शानदार रहा। हमारे मीडिया ने जो जवाब भारतीय मीडिया को दिया वो यादगार है। आर्मी चीफ ने कहा कि कैसे हमारे मीडिया ने जवाब दिया, हमें फख्र है। हमने कुछ नहीं छुपाया, सब हकीकत बताई। आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से पाकिस्तान के दौरे पर आए बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड लेवी ने मुलाकात की है। इस्लामाबाद में होने वाली मुलाकात में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जंगबंदी को बरकरार रखने के पाकिस्तान के पुख्ता अज़्म का इआदा किया। वफूद की सूरत में होने वाली मुलाकात में नायब वज़ीर आज़म सेनेटर इसाक डार, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और दीगर हुकाम भी मौजूद थे। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान ने भारत के बेबुनियाद इल्जामात और बिला इश्तियाल जाहिलियत के सामने तहम्मुल का मुजाहिरा किया। शहबाज शरीफ ने कहा कि हम अपने दिफा के हक के इस्तेमाल में पाकिस्तान का रद्द अमल मुतनासिब अहदाफ पर मबनी था। दौरान मुलाकात वज़ीर आज़म ने मुल्क की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत के दिफा, जनूबी एशिया में अमन के लिए मजबूत आज़म का इआदा भी किया। शहबाज शरीफ ने किंग चार्ल्स के साथ साथ वज़ीर आज़म सर कियर स्टारमर के लिए भी नेक ख्वाहिशात का इजहार किया और दोनों ममालिक के ताल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार किया। दौरान गुफ्तगू बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा ने जंगबंदी में मुफाहमत पर वज़ीर आज़म को मुबारकबाद दी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा डेविड लेवी ने मुलाकात की। मोहसिन नकवी ने बरतानवी वज़ीर ख़ारजा का इस्तकबाल किया और दोनों रहनुमाओं के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात, सिक्योरिटी ताउन और तरक्याती शराकत दारी पर तफसीली तबादला ख्याल हुआ। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि पाकिस्तान दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में आहनी दीवार की मानद खड़ा है। हम बरतानिया के साथ अपने ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम करने और बाहमी ताउन को फ़रोग़ देने के ख्वाहां हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला ने अपस्केल प्रोग्राम के तहत बरतानवी हुकूमत के खुसूसी ताउन को सराहते हुए कहा, यह प्रोग्राम मुनज़्ज़म जराइम की रोकथाम में कलीदी किरदार अदा कर रहा है। उन्होंने कहा कि अपस्केल प्रोग्राम के तहत गैर कानूनी इमिग्रेशन, बच्चों से मुतालिक ऑनलाइन हिरासानी, म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस और एक्सट्रेडिशन, मुजरिमों के रिकॉर्ड का तबादला, इसके अलावा गैर कानूनी फंडिंग और इंसदाद मनशियात जैसे अहम शोबों में दोनों ममालिक के दरमियान मौसर इश्तराक जारी रहेगा। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डेविड लेवी ने अफ़गान मुहाजिरीन की बरतानिया मुंतकली में ताउन पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया और अपस्केल प्रोग्राम की कामयाबी को खुशाइंद करार दे दिया। आपको बताएं कि पंजाब में 3 माह में 61 अरब रुपए के कर्ज जारी किए गए। सूबे में नए कारोबार शुरू करने का रिकॉर्ड कायम हो चुका है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत आसान कारोबार, फाइनेंस और कार से मुतालिक इजलास में मरियम नवाज ने एक्सपोर्ट और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर लोन के लिए प्लान तलब कर लिया। इजलास में आसान कारोबार फाइनेंस और आसान कारोबार कार से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आला पंजाब ने इस मौके पर कहा कि आसान कारोबार फाइनेंस और कार्ड प्रोग्राम किसी सूरत रुकना नहीं चाहिए। MDPSIC ने आसान कारोबार स्कीम पर पेशरफ से आगाह करते हुए कहा कि पंजाब में 90 रोज में 57,913 नए कारोबार शुरू होने का रिकॉर्ड कायम हुआ। 3 माह में 1,07,000 से ज्यादा अफराद को 61 अरब रुपए के कर्ज जारी किए गए। मरियम नवाज ने मजीद कहा कि कारोबार शुरू करने के लिए 23 अरब 91 करोड़ रुपए के कर्ज जारी किए गए। 6,753 खवातीन ने कारोबार के लिए 3 अरब 42 करोड़ रुपए का कर्ज लिया है। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि कर्ज के लिए ज़ेरे गौर दरखास्तों का अमल जल्द मुकम्मल किया जाए। उन्होंने कहा कि आसान कारोबार कार्ड व्हाट्सएप के जरिए भी एक्टिव किया जा सकेगा। रशियन फेडरेशन की डेप्यूटी प्राइम की वफाकी वज़ीर अब्दुल अलीम खान से मुलाकात हुई। मुलाकात में पाकिस्तान और रूस के माबैन मुख्तलिफ शोबों में तबादला ख्याल हुआ। वफाकी वज़ीर की रूस के डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर से पाकिस्तान के मौजूदा हालात पर भी बातचीत हुई। अब्दुल अलीम खान ने कहा कि पाकिस्तान रूस से तरक्की के वसी इश्तराक में गहरी दिलचस्पी रखता है, ज़मीनी, बहरी और फ़ज़ाई ज़राए मवासलात की अपग्रेडेशन चाहते हैं। डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि रशियन फेडरेशन खित्ते में हमेशा हमजहती, तरक्की और बाहमी ताउन चाहती है।
اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا کہ جنگ بندی کے لیے پاکستان نے امریکی صدر کے کردار کو سراہا ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار نے برطانوی میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان بھارت کے ساتھ مستقل بنیادوں پر جنگ بندی کے لیے پرعزم ہے۔ صورتحال اب بھی نازک اور غیر یقینی کا شکار ہے۔ عاصم افتخار کا کہنا تھا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان مسئلہ کشمیر اہم اور حل طلب معاملہ ہے۔ مسئلہ کشمیر کو کشمیری عوام کی خواہشات کے مطابق حل کیا جانا چاہیے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب کا انٹرویو کے دوران مزید کہنا تھا کہ جنوبی ایشیا میں پائیدار امن کے لیے مسئلہ کشمیر کا حل ضروری ہے۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ نے کہا کہ دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو مٹا نہیں سکتی۔ واشنگٹن میں یوم تشکر کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا خطے میں کشیدگی کے اثرات سے عالمی برادری بخوبی واقف ہے۔ رضوان سعید شیخ نے کہا کہ امریکی قیادت نے کشیدگی میں کمی لانے کے لیے نمایاں کردار ادا کیا۔ واقعاتی شواہد سے ظاہر ہوتا ہے کہ پہلگام کا اسکرپٹ پہلے سے لکھا جا چکا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ 22 اپریل سے آج تک پاکستان کو وہ ثبوت نہیں دیے گئے جو ہم مانگ رہے تھے۔ پہلگام واقعے کے فوراً بعد بھارتی قیادت اور ذرائع ابلاغ نے طبلِ جنگ بجانا شروع کر دیا۔ رضوان سعید شیخ نے کہا کہ بارہا سمجھانے کے باوجود بھارت نے جارحیت کا مظاہرہ کیا اور خواتین اور بچوں کو نشانہ بنایا۔ بھارت کا مساجد کو نشانہ بنائے جانے کا عمل حد درجہ اشتعال انگیز تھا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھارتی جارحیت کے سامنے افواج اور عوام سیسا پلائے دیوار کی طرح کھڑے ہو گئے۔ بھارتی قیادت نہ صرف خود ناکام ہوئی بلکہ اس نے رافیل کو بھی فیل کروا دیا۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ خیبر پختونخوا میں قدرتی ماحول کی بحالی کے لیے صوبے بھر میں پھلدار اور دیسی درخت لگانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ مشیر کے پی بیرسٹر سیف نے کہا کہ وزیر اعلیٰ نے انتظامی سیکرٹریز، کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو مراسلات جاری کر دیا ہے جس میں قدرتی ماحول کی بحالی کے لیے صوبے بھر میں پھلدار اور دیسی درخت لگانے کے فیصلے سے آگاہ کیا گیا ہے۔ بیرسٹر سیف کا کہنا تھا کہ بلبل، مینا، ہدہد اور دیگر مقامی پرندوں کی نسلیں خطرے سے دوچار ہیں۔ پھلدار درختوں کی کمی کے باعث نایاب پرندے خیبر پختونخوا چھوڑ چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ نے سرکاری دفاتر، کالونیز اور دیگر مقامات پر درخت لگانے کی ہدایت کی ہے، جبکہ محکموں کو مانسون میں شجرکاری مہم شروع کرنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں تحریک انصاف کے سینئر رہنما رؤف حسن نے کہا کہ مذاکرات انہی کے ساتھ ہوتے ہیں جن کے پاس طاقت ہوتی ہے۔ نجی ٹی وی میں گفتگو کرتے ہوئے رؤف حسن نے کہا کہ مذاکرات سے متعلق پی ٹی آئی میں کوئی ابہام نہیں ہے۔ اگر مذاکرات ہو رہے ہیں تو کسی ڈیل کے لیے نہیں ہو رہے۔ تحریک انصاف مذاکرات کی حامی ہے۔ رؤف حسن نے کہا حکومت کے پاس کچھ دینے یا ہم سے مذاکرات کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ بھارت کے جارحیت کی وجہ سے ہماری تحریک میں تاخیر ہوئی۔ پاک بھارت تنازع کے دوران بھی پی ٹی آئی سوشل میڈیا کا کردار مثبت رہا۔ مزید کہا کہ مذاکرات کو بیک چینل رکھا جائے گا۔ مذاکرات کو اوپن کرنے کا رسک اب نہیں لیا جا سکتا۔ آپ کو بتائیں کہ بھارت نے ترکی سے تجارتی اور تعلیمی روابط معطل کر دیے۔ بھارتی وزارت خارجہ کے مطابق ترکی سے تجارتی اور تعلیمی روابط معطل کر دیے گئے ہیں۔ یہ فیصلہ پاک بھارت کشیدگی کے دوران ترکی کی پاکستان کی غیر مشروط حمایت کے تناظر میں کیا۔ بھارتی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ جو ممالک بھارت کی خود مختاری پر سوال اٹھاتے ہیں ان سے روابط پر نظر ثانی ہماری پالیسی کا حصہ ہے۔ اس سے قبل بھارتی ایئرپورٹس پر کام کرنے والے ترک کمپنی کو سیکیورٹی کلیئرنس بھی منسوخ کر دی گئی تھی۔ اس کے علاوہ بھارت میں ترکی کے سیب کے بائیکاٹ کی مہم بھی چلائی گئی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے غزہ کے بحران کو سنگین مسئلہ قرار دے دیا۔ ابوظہبی میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے غزہ کی صورتحال پر افسوس کا اظہار کیا۔ وہ ابوظہبی میں امریکی کاروباری افراد سے ملاقات کے بعد صحافیوں سے مختصر بات کر رہے تھے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے قبول کیا کہ غزہ میں لوگ بھوک کا شکار ہیں۔ غزہ میں بہت برے حالات ہیں، اس معاملے کو بھی دیکھنا ہے۔ غزہ میں 1 مارچ سے نیتن یاہو کی اسرائیلی حکومت نے بین الاقوامی امدادی کارکنوں کو فلسطینیوں کے لیے خوراک پہنچانے سے روکا ہوا ہے، جس کی وجہ سے قحط کی صورتحال ہے، جس کو اسرائیلی میڈیا نے بھی رپورٹ کیا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق مشرق وسطیٰ کے دورے کے دوران ابوظہبی میں گفتگو کرتے ہوئے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ اگلے ماہ تک غزہ سے متعلق بہت سی اچھی خبریں آ رہی ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ ترکی کے شہر استنبول میں روس اور یوکرین کے درمیان جاری مذاکرات میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ یوکرینی وزیر دفاع کے مطابق دونوں ممالک نے
درمیان 1,000 قیدیوں کے تبادلے پر اتفاق کیا ہے۔ قیدیوں کا تبادلہ طے شدہ منصوبے کے تحت مکمل کیا جائے گا۔ روسی وفد نے مذاکراتی عمل کو مثبت قرار دیتے ہوئے کہا کہ بات چیت کے نتائج سے مطمئن ہیں اور یہ عمل جاری رکھا جائے گا۔ ترک وزیر خارجہ نے بتایا کہ مذاکرات میں جنگ بندی کے امکانات پر بھی سنجیدہ گفتگو ہوئی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ پیش رفت مستقبل میں مستقل جنگ بندی کی طرف ایک اہم قدم ہو سکتی ہے۔ فریقین کے درمیان آئندہ دور کی تیاری بھی زیر غور ہے۔ سیٹی بجے گی، کھیل جمے گا۔ پاکستان سپر لیگ 10 کے بقیہ میچز کا آغاز آج سے راولپنڈی میں ہونے جا رہا ہے۔ کراچی کنگز اور پشاور زلمی کی ٹیمیں مد مقابل ہوں گی۔ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ دونوں ٹیمیں پلے آف تک رسائی کے لیے بھرپور تیار۔ غیر ملکی کھلاڑیوں نے گزشتہ روز اپنی ٹیموں کو جوائن کر لیا تھا۔ کراچی کنگز 10 پوائنٹس کے ساتھ پوائنٹس ٹیبل پر دوسرے نمبر پر ہے، جبکہ پشاور زلمی 8 پوائنٹس کے ساتھ 5ویں نمبر پر موجود ہے۔ کراچی کی فتح کی صورت میں وہ پلے آف میں اپنی جگہ یقینی بنا لے گی۔ راولپنڈی میں 4 میچز ہوں گے، جن میں 18 مئی کو ڈبل ہیڈر بھی شامل ہے۔ اس دن دوپہر کو ملتان سلطانز کوئٹہ گلیڈیٹر سے ٹکرائے گی، جبکہ شام کو پشاور زلمی کا مقابلہ لاہور قلندر سے ہوگا۔ موسم کا احوال شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ محکمہ موسمیات نے ملک کے مختلف علاقوں میں شدید گرمی کی پیش گوئی کر دی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق سندھ، جنوبی پنجاب، بلوچستان میں آج سخت گرمی پڑے گی۔ ملک کے جنوبی علاقوں میں درجہ حرارت 4 سے 6 ڈگری زیادہ رہنے کا امکان ہے۔ بالائی پنجاب، خیبر پختونخوا میں درجہ حرارت 60 ڈگری تک زیادہ رہے گا۔ بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک، جبکہ میدانی علاقوں میں شدید گرم رہے گا۔ محکمہ موسمیات کا بتانا ہے کہ فیصل آباد، سرگودھا، ساہیوال میں درجہ حرارت 46 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں موسم خشک رہنے کی توقع ظاہر کی گئی ہے۔